साबिक DGFIA बशीर मेमन ने मुस्लिम लीग नून क्यों ज्वाइन की? इमरान खान ने आपको नवाज शरीफ फेक केसेस करने के लिए कहा, मेरा पेंशन बंद कर दिया। 10 रुपए के नोट का किस्सा। खातून की नजरों में मेरी हैसियत 10 रुपए। बानी PTI नवाज शरीफ एक है कंस्ट्रक्शन, दूसरा है डिस्ट्रक्शन। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी बने हैं, उस लिस्ट में आपका भी नाम था। साबिक DGFIA रह चुके हैं आप जी। गवर्नमेंट की मुलाजमत के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग को ही क्यों ज्वाइन किया, इसकी खास वजूहात कौन सी हैं? नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान में 85 के बाद सियासत में कदम रखा, वजीर आला पंजाब बने और पंजाब की उन्होंने बिल्कुल पॉलिटिकल सिनारियो को चेंज किया। वहाँ पे डेवलपमेंट हुई, इकोनॉमी बेहतर हुई। फिर उसके बाद वजीर आजम बने, मोटरवेज और फिर उन्होंने एटमी धमाका किया। फिर उसके बाद उनके उतार चढ़ाव आते रहे, फिर से आकर के मुल्क की तरक्की के लिए काम करना शुरू किया। 2017 में जो हमारा GDP ग्रोथ था 5.8 था, जब मियां नवाज शरीफ साहब को ये जो धरना सियासत शुरू हुई, उसके बाद फिर पाकिस्तान का वो शुरू हुआ। इंतशार की सियासत ने मुल्क का बेड़ा गर्क, इंतशार की सियासत ने मुल्क की जवान नस्ल को ख़राब किया। सियासत, सियासी मुखालफत होती थी अपनी जगह पर। अभी मौजूदा सिंध की सियासत देखें, जो अभी गवर्नर सिंध निहाल हाशमी बने हैं, कहा जाता है जो समरी हुकूमत पाकिस्तान के पास गवर्नर सिंध की गई थी, उस लिस्ट में आपका भी नाम था। क्या वजह बनी कि निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध बना दिया? अगर समरी में आपका नाम था तो आप उसी ओहदे पर, सिंध के बड़े ओहदे पर फायज है अभी भी। मुझे पता नहीं है समरी के बारे में, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे खुशी है कि मेरे पार्टी ने वकील है, पढ़ा लिखा है, कानूनदान है, इसीलिए उसने आते ही पहली बात की थी कि मैं आईनी गवर्नर हूँ, बिल्कुल ऐसा ही, आइन के मुताबिक काम करूँगा। हमारा मुस्लिम लीग नवाज का जो एजेंडा है वो है पाकिस्तान की यकजहती। सर, आप एक अवामी अभी रहनुमा हैं, फिर अब आप मुस्लिम लीग नून के सिंध के सदर हैं। इन तमाम ओहदों को किस तरह मैनेज करते हैं, इन तमाम सिस्टम को किस तरह मैनेज करते हैं? मेरा कारोबार तो मेरा इनहेरिटेड है, ज़मींदार मेरा इनहेरिटेड है, ज़ाहिर है मैनेजमेंट होती है, वो मैनेज हो रही है। बिल्कुल ऐसा मेरा बेटा मैनेज करता है, मैं नौकरी में होता था, उसी तरह काम चल रहा है। मैं अब ये अवाम की नौकरी कर रहा हूँ। अगर देखें इमरान खान का दौर, कहा जाता है ऐसे हमारे ज़राए के मुताबिक भी कि इमरान खान ने आपको बाकायदा अपने पास बुलाया और मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक, जिसे हम जाली फेक केसेस कहें, वो करने के लिए कहा, हुक्म दिया अपना वज़ीर आज़म जो इमरान खान थे। तो उस वक्त आपका जो रद्द अमल था उनकी बात के अगेंस्ट था, तो उसके बाद आपके साथ क्या मामलात हुए? मुख्तलिफ जगहों पे हर प्रोग्राम में ये बताता रहा हूँ कि ये होता रहा है, मैं इनकार किया, लेकिन उसने ज़ाहिर है जब मैं रिटायर हो गया, मेरा पेंशन बंद कर दिया। जो 30 मिनट का दौरानिया था जिसमें इमरान खान ने आपको इलीगल, हम जिसे कहें, या लीगल तौर पर 30 मिनट नहीं था, वो कई मरतबा था। तो मेरा घी मिल बंद हो गया। सागड़ ज़िले में मेरे वालिद ने, मेरे दादा ने ज़मीन जो ली थी, मेरी कोई फाइनेंशियल पोजीशन थी, अभी भी है। आसिफ अली जरदारी सदर मुमलिकत, उनके ऊपर जब केस हुआ था तो उस केस में आपका क्या रोल था और कितना वक्त वो आपने पीरियड गुजारा उस केस में? बेसिकली STR इशू हुई थी स्टेट बैंक से जी, वो हमने इंक्वायर किया था और उसके बाद वो सो मोटो लिया सुप्रीम कोर्ट ने जी, और इन्वेस्टिगेशन किया सुप्रीम कोर्ट के सुपरविजन में। बाद में वो केसेस ट्रांसफर हो गए थे नैब को। सर JIT बनाई थी सुप्रीम कोर्ट ने। एक डिपार्टमेंट FIA नहीं था, मैं DGFIA था। एक हमारे FIA के लोग थे, उसमें FBR के लोग भी थे, उसमें स्टेट बैंक के लोग भी थे। सर, आप वाहिद वो दिलेर ऑफिसर सिंध के हैं जिन्हें जहाँ जहाँ आपकी पोस्टिंग हुई लोग आज भी वहाँ वहाँ आपको याद करते हैं। मुझे अभी कुछ देर कबल एक किस्सा मालूम हुआ था 10 रुपए के नोट का, जो थर में आपकी पोस्टिंग हुई थी, आपने किसी गरीब की मदद की तो उसने 10 रुपए का, वो एक पूरी इंसानियत को पैगाम देता है। सर, वो क्या मामला था? आपने मुझे याद दिलाया, मैं SP उमरकोट था, एक बूढ़ी सी खातून थी, उसके साथ एक नौजवान लड़का था। बेचारी कोई एप्लीकेशन साइन कराने आई थी, वो थी मेरे ख्याल में लंगर पार्क की, मिट्टी का भी चार्ज था जी। तो उसने कहा कि ये मतलब मैट्रिक पास है और बेरोज़गार है, इंटरमीडिएट पास है जी, बेरोज़गार है, आटे की चक्की है, जी जी, उस पर मजदूरी करता है। मैंने पूछा उनसे, उन्होंने कहा कि जी वैकेंसी खाली है। मैंने कहा पुलिस में नौकरी करोगे? तो वैकेंसीज हैं हमारे पास। खातून ने कहा कि हाँ, या जो भी है लड़का, मुझे नहीं याद ज़्यादा तफसील, तो मैंने उसको पुलिस में अपॉइंट कर देते। जी,
اتنے ایکسائٹیڈ ہوئی کہ اس کے پاس اس زمانے میں کیکڑے چلا کرتے تھے، وہ جو پرانی سیکنڈ ورلڈ وار کی ٹرک ہوتے تھے جی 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 وہ چلا کرتے تھے ڈیزرٹ میں، صحرا میں، تھر میں. اس کے پاس باقی کرایہ تھا شاید 10 روپے ایکسٹرا تھے، تو اس نے مجھے چھپا کے مجھے 10 روپے دیے ایک طرح سے رشوت کے طور پر، جتنی اس کی حیثیت تھی، لیکن میں اس کو دوسرے طریقے سے لیا تھا. اچھا آپ نے وہ رکھے پھر اپنے پاس؟ میں ظاہر ہے میں نے دوسرے طریقے سے لیا کہ دیکھو ہم سرکاری ملازمین، سرکاری افسران اپنے آپ کو بڑی بلا چیز سمجھتے ہیں. اس خاتون کے نظروں میں میری حیثیت، میرے اللہ سگنیچر اکبر. کی حیثیت 10 روپے ہے. یہ ساری زندگی پھر آپ کو یاد دلاتا ہے. مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. سر آپ کے ایک عزیز تھے، انہیں ایک ہوتا ہے ہمارے پاس کچے، ایک ہوتا ہے پکے. کہا جاتا ہے کہ کچے، کہا کہیں جاتا ہے کہ پکے کے ڈاکوؤں نے انہیں اغوا کر لیا تھا. تو آپ نے اپنے اس ریلیٹیو کو کس طرح بازیاب کروایا تھا؟ کہا یہ بھی گیا ہے کہ آپ نے اپنا پرسنل ڈرائیور وہاں پر بھیجا تھا، اور ایک شخص تھا وہ بیگ بھی لے کر گیا تھا پیسوں سے بھرا ہوا. تو اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ وہ پھر اللہ کا شکر ہے وہ پھر پیسے بھی واپس آ گئے. بانی پی ٹی آئی اور میاں نواز شریف، ان دونوں میں ذاتی فرق کیا ہے اور ان دونوں کی شخصیت کیا ہے؟ 2 لفظ، ایک ہے کنسٹرکشن، دوسرا ہے ڈسٹرکشن. کنسٹرکشن، میاں نواز شریف صاحب ہر چیز میں کنسٹرکشن کرتے ہیں، بالکل اخلاق کی، ملک کی، اکانومی کی، ملک کی فارن پالیسی کی. اور جو ہمارے عمران خان صاحب ہیں وہ ہر چیز کی ڈسٹرکشن کرتے ہیں، اخلاق کی. کبھی آپ نے میاں نواز شریف صاحب کے منہ سے کسی کے لیے کوئی بات سنی بری؟ پنجاب کی حکومت کو دیکھیں اور سندھ کی حکومت کو دیکھیں، مریم نواز شریف صاحبہ جہاں جہاں انہیں پتہ چلتا ہے وہاں وہاں وہ پہنچ جاتی ہیں، مسئلے کو حل کرتی ہیں. اور ہمارے والے جو ہیں وہ کراچی میں تو موجود ہیں یا اپنے گاؤں میں موجود ہیں، لیکن انہیں شاید یہ نہ معلوم ہو کہ صحرا کے علاقے میں ایک ماں کس طرح اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے. سانکھر، عمر کوٹ، نواب شاہ، شہداد پور، متیاری، یہاں کی روڈ رستے کیسے ہیں، یہاں کا جو صحت ہیلتھ کا نظام ہے وہ کیسا ہے. تو ان دونوں کی حکومتوں کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ تو ان کو ڈیموٹ کرنے والی بات ہوگی. بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے وہ، بالکل. میری چیف آرگنائزر ہے. اور اس وقت اگر کمپیریزن کیا جائے جی تو مریم نواز صاحبہ نے جو بھی کام کیا وہ کوئی بھی نہیں کر سکا. گورنر سندھ آپ کی پارٹی کا بن چکا ہے، کیا سمجھتے ہیں اگلا سی ایم بھی آپ کا اپنا ہوگا؟ انشاءاللہ مسلم لیگ نواز نے ہمیشہ ملک کو بنایا ہے. تو یہ جو آپ کے پاس تبرکات ہیں، یہ تبرکات کون کون سے ہیں اور یہ آپ کو کس طرح نصیب ہوئے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک، جس گھر میں میں رہتا ہوں وہاں پر ہے، منہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا حصہ ہے. مالک جب چاہتے ہیں جہاں چاہیں گے. میں نے دعا مانگی ہوگی، اللہ نے قبول کی ہوگی، مدینہ والے سرکار نے مہربانی کی ہوگی. الحمدللہ. اور ایک چھوٹا سا ٹکڑا حجر اسود کا بھی ہے، سبحان اللہ. مالک نے دیا مجھے. پھر وہ جو کمرہ ہے اس میں سارا جو کارپٹ ہے وہ پرانا کارپٹ جو ہوتا تھا ریاض الجنہ کا، جی جی استعمال شدہ کارپٹ وہ ہے. کعبۃ اللہ کا غلاف ہے، پھر کعبۃ اللہ کے اندر کا غلاف ہے. پھر جالی مبارک میں جو اندر جو ہرے رنگ کی چادر ہے جی وہ ہے. پھر ہرے رنگ کی چادر کے درمیان میں جو لال ٹکڑا ہے جی جی. وہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سر عمرہ کتنی مرتبہ کر چکے ہیں اور حج کتنی مرتبہ؟ سال میں 2 مرتبہ. مالک بلاتے تھے مجھے. 12 ربیع الاول ہمیشہ مدینہ عالی میں، اور پہلا عشرہ رمضان کا وہ ہمیشہ مدینے میں کرتے تھے.